अस्सलाम वालेकुम। बुरी नजर का इलाज किस तरह से किया जाए? अगर किसी को नजर लग जाए तो उसका इलाज कैसे हो? तो जान लीजिए, पहली बात यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल ऐनु हक़्क़ुन, नजर का लगना हक है। नजर वाकई लग सकती है। यहाँ एक बात और ये समझ लीजिए कि नजर का लगना हक है, अल्लाह के नबी ने फरमा दिया, ये एक अलग चीज है। लेकिन बहुत से लोग वहम का शिकार होते हैं कि मुझे फला ने देख लिया, मुझे फला ने बोल दिया तो मुझे जो है नजर लग गई, मुझे फला ने जादू करा दिया, मुझे फला ने ऐसा करा दिया। हम अपने जहन से खुद इंतजाम ना करें कि हाँ हमें क्या क्या हुआ है, क्योंकि कोई भी काम अल्लाह के हुक्म के बगैर नहीं होता। यहाँ तक कि कोई जिन, कोई शैतान, कोई जादूगर आपको कोई तरह का नुकसान नहीं पहुंचा सकता, कोई तरह का आपको तकलीफ नहीं दे सकता जब तक अल्लाह ना चाहे, क्योंकि हर चीज अल्लाह के हुक्म से चलती है, हर चीज अल्लाह के हुक्म पर होती है। अल्लाह ही की तरफ से बीमारी आती भी है और अल्लाह रब्बुल आलमीन ही है जो शिफा देता है। ये चीजें जान लीजिए। दूसरी बात यहां समझ लीजिए कि अगर किसी को नजर लग गई हो तो उसका इलाज क्या है? इसका इलाज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम सबसे पहले ये चीज का ख्याल रखो कि तुम जब भी घर से बाहर निकलो, या तुम सुबह करो या तुम रात करो या तुम शाम करो, तो तुम दुआ मुअज़्ज़ज़तैन जरूर पढ़ा करो। दुआ मुअज़्ज़ज़तैन कहते हैं सूरह फलक और सूरह नास को। ये दोनों दुआएं पूरा पूरा पढ़ करके आप अपने ऊपर दम कीजिए, अपने बच्चों पर दम कीजिए, अपने घर वालों पर दम कीजिए, तो इंशाल्लाह आप जिन और शैतान की नजर से और इंसानों की बुरी नजर से महफूज रहेंगे। ये इसका तरीका है। यहाँ तीसरी बात यह है कि अगर किसी को नजर लग गई हो तो इसका इलाज क्या है? इसका इलाज ये है कि जिसके जरिए नजर लगी है और आपको मालूम है कि फला शख्स है कि इसके जरिए नजर लगी है, इसने कुछ अल्फाज ऐसे कहे जिसमें ना उसने माशाल्लाह कहा ना उसने बारक अल्लाह कहा, तो नजर उसकी लग जाती है। ये एक हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, जिसमें एक सहाबी ने दूसरे सहाबी की तारीफ की। उसमें उन्होंने ना उनको माशाल्लाह कहा ना उनको बारक अल्लाह कहा। तो जैसे ही तारीफ की, तारीफ करते ही वो फौरन वहां गिर पड़े, बेहोश हो गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जाया गया, ये मामले को बताया, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसने ये अल्फाज कहे थे उनको बुलाया गया और पूछा कि ये कहा तुमने? उन्होंने कहा कि हाँ अल्लाह के रसूल, मैंने ऐसा कहा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको और जो सहाबे कराम थे उनको समझाया और बताया कि जब तुम कभी किसी की तारीफ करो तो माशाल्लाह बारकल्लाह जरूर कहा करो। किसी बच्चे की अगर तारीफ करो, क्योंकि बच्चों को नजर जल्दी लगती है, क्योंकि बच्चे माशाल्लाह नई नई चीजें ऐसी करते हैं जो खूबसूरत महसूस होती है, तो लोग माशाल्लाह नहीं बोलते, बारक अल्लाह नहीं बोलते, तो इस तरीके से बच्चों को नजर लग जाती है, इसलिए जल्दी जल्दी बच्चे बीमार भी होते हैं। तो ये चीजें आपको ध्यान देनी है कि आप अगर कभी किसी की तारीफ कर रहे हैं तो आप माशाल्लाह बारक अल्लाह जरूर कहें। इसका इलाज क्या है अगर नजर लग जाए? इसका इलाज ये है कि अगर आपको मालूम है कि फला शख्स है कि इसने कहे ये अल्फाज और इसके कहने के बाद मेरा बच्चा बीमार हुआ या मैं बीमार हुआ या मेरा घर का फला शख्स बीमार हुआ, तो आप उस शख्स से, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में इसी तरीके से मौजूद है, उस शख्स से कहा गया कि तुम वजू करो और वजू का पानी इकट्ठा करके इसको गुसल कराया गया। सर के बैक साइड से पानी को डाला गया, कमर के पीछे से पानी डाला गया और पेट के आगे के हिस्से से, नाफ के नीचे से वो पानी को बहाया गया। इस तरीके से उनको गुसल कराया गया, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको शिफा दिया। तो ये बात आप ध्यान रखें। अगर कभी आपको मालूम हो कि फला शख्स की वजह से फला जगह हम गए थे या मेरा बच्चा गया था, वहां से आने के बाद बीमार हुआ है, और फला आपको मालूम हो जाए कि फला शख्स था जिसने तारीफ की थी, तो उस इंसान को चाहिए कि वो इंसान उससे बात करे जा करके और कहे कि आपको जो है इस तरीके से बात हुई है और आपको वजू करके हमको पानी देना है। ये एक हदीस है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अगर तुमको कोई वजू के लिए पानी करने के लिए बोले तो तुम वजू करके दे दिया करो, बुरा ना माना करो। तो इस तरीके से कर लेना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये नहीं समझना चाहिए कि भाई क्या मैंने ही कर दिया क्या ऐसा, क्या भाई मैंने ही तुम्हारे बच्चों को बीमार कर दिया, तुमको बीमार कर दिया। उसमें अपने आप को बुरा नहीं समझना चाहिए। वो नजर है, नजर का लगना हक है, इस तरीके से नजर लग जाती है। इसलिए जब कभी तुमसे कोई वजू के लिए कहे और वजू का पानी ले करके उस बच्चे को या अपने आप को या घर के कोई शख्स को मालूम पड़ जाए कि हाँ फला शख्स था जिसने तारीफ की थी, तो उसको वजू करके दे देना चाहिए और उसको इस तरीके से उसको गुस्ल करा देना चाहिए। यहाँ तीसरी एक और बात यह है कि अगर आपको नहीं मालूम कि किसकी नजर लगी है तो उसका क्या इलाज है। उसका तरीका यह है कि आपको जब नहीं मालूम
تو صرف اور صرف آپ دعائے معوذتین سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کر اس پر دم کریں، سورہ فاتحہ 7 مرتبہ پڑھ کر اس کے اوپر دم کریں، اور آیت الکرسی بھی اس کے اوپر پڑھ کر آپ دم کریں۔ انشاءاللہ اللہ رب العالمین اپنی رحمت سے اس کلام کی برکت سے اس کو شفا دے گا۔ معلوم ہو جائے تو اس شخص سے بات کر لیجیے، معلوم نہیں ہے تو آپ اس طریقے سے ان الفاظوں کو پڑھ کر کے ان پر دم کیجیے، وہ بچہ ہو یا آپ کے گھر میں جو بھی ہو، اس طریقے سے آپ دم کر سکتے ہیں۔ یہاں ایک چیز اور بھی ہے کہ بہت سے شخص یہ بھی بولتے ہیں کہ اللہ مجھے آخرت میں تو نہ پکڑنا، بس تو مجھے دنیا ہی میں پریشانی دے دے۔ تو یہ چیزیں نہیں بولنا چاہیے۔ ایک حدیث ہے جس میں ایک صحابی نے اس طریقے سے دعا کر لی تھی، اور وہ دعا کرنے کے ساتھ ساتھ بیمار ہو گئے اور شدید بیمار ہوئے، یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ان سے ملنے گئے تو ان سے پوچھا گیا کہ تم نے ایسے کون سے الفاظ کہے کہ جس کی وجہ سے تمہیں یہ بیماری لاحق ہوئی؟ تو انہوں نے فرمایا کہ اللہ کے رسول، میں نے کہا کہ اللہ مجھے تو آخرت کے بدلے میں دنیا ہی میں آزمائش میں لے لے۔ تو اللہ رب العالمین نے ان کو جب آزمائش لی گئی تو یہ شدید بیمار ہوئے۔ یعنی کہ یہ ایک علاج تھا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے امت کو بتایا جا رہا ہے کہ تم لوگ ان چیزوں سے آگاہ ہو جاؤ اور ان چیزوں کو، ان الفاظوں کو نہ کیا کرو، نہ بولا کرو۔ یہ ہمارے لیے ایک سبق ہے کہ ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم اس طرح کے الفاظ نہ بولیں، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ تم نے یہ کیوں نہیں کہا کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، اللہ میری دنیا بھی بہتر بنا، میرا آخرت بھی اچھی بنا، اور جہنم کے عذاب سے میری محفوظی کر دے۔ تو یہ چیزیں ہیں کہ ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ رب العالمین کا ہر حال میں شکر ادا کریں۔ اگر آپ کو یا آپ کے بچوں کو بری نظر لگ جائے، آپ کو معلوم پڑ جائے، اس کا طریقہ بتا دیا گیا ہے ویڈیو میں، اور کیا کیا پڑھنا چاہیے وہ بھی آپ کو بتا دیا گیا ہے۔ اور اپنے ذہن میں خود سے یہ تیاری نہیں کرنی چاہیے کہ فلاں نے ایسا کیا ہے، فلاں نے ایسا کیا ہے۔ جب تک اللہ رب العالمین نہیں چاہتا تب تک کسی کو کچھ نہیں ہوتا، چاہے کتنا بھی بڑا جن ہو، کتنا بھی بڑا جادوگر ہو، کتنا بھی بڑا بابا ہو، وہ آپ کو کچھ بھی نہیں کرنے والا ہے جب تک اللہ رب العالمین نہ چاہے۔ اہم چیز ہے کہ آپ کو چاہیے کہ جب بھی آپ صبح کریں یا آپ شام دیکھ رہے ہیں، مغرب کا وقت ہونے والا ہے، یا آپ سونے والے ہیں، یا آپ گھر سے باہر نکل رہے ہیں، تو آپ دعائے معوذتین کو ضرور لازمی پڑھ لیں، اور سورہ فلق، سورہ ناس اس کو کہا جاتا ہے دعائے معوذتین۔ اس کے ساتھ ساتھ آیت الکرسی بھی آپ پڑھ لیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ اگر سورہ فاتحہ پڑھنا چاہیں تو سورہ فاتحہ پڑھ لیں۔ اگر آپ یہ دونوں نہیں پڑھ رہے ہیں تو دعائے معوذتین سورہ فلق، سورہ ناس تو لازمی پڑھیں۔ انشاءاللہ عزیز اللہ رب العالمین آپ کو شیطان سے اور جن سے، بری نظر سے، لوگوں کی بری نظر سے، حسد سے، اللہ رب العالمین آپ کو محفوظ کر دے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم لوگوں کو قرآن و سنت پر صحیح سے عمل کرنے کی توفیق دے، اور جو لوگ دنیا میں بیمار ہو گئے ہوں اللہ رب العالمین ان کو شفا دے، اور اس دنیا سے جو مسلمان رخصت ہو چکے ہیں اللہ رب العالمین ان کے گھر والوں کو صبر جمیل دے اور ان کو جنت الفردوس میں گھر دے، ان کے قبر کو نور سے منور عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔